Go. It's Exposed Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज टाइम न्यूज़ के माह रबीउल अव्वल के प्रोग्राम के साथ मैं हूं हसन रज़ा बुखारी एडवोकेट और आप देख रहे हैं एक्सपोज टाइम न्यूज़ की माह रबीउल अव्वल की नशरियात। हमें बेहद खुशी है कि आपने इनके तमाम प्रोग्रामों को पसंद फरमाया और हमारी हौसला अफजाई की। हमने जो वादा किया था कि हम ये प्रोग्राम चांद रात से पूरे 30 दिन नशर करेंगे, तो हम अपने वादे की तकमील कर रहे हैं और 12 रबीउल अव्वल के बाद भी हमारे प्रोग्रामों का सिलसिला जारी है। आज हमारे दरमियान एक ऐसे सनाखा मौजूद हैं जो इस इलाके में बहुत मारूफ़ हैं, तो मैं इनसे कहूँगा अफरोज़ ख़ान साहब से कि वो हदिया कलाम पेश करें। जनाब अफरोज़ ख़ान साहब। तमाम सुनने वाले भाइयों बहनों को मेरी तरफ से बाद अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं एक ऐसी नात पेश कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह ताला आपको सुनने में बहुत मज़ा आएगा। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, कल्ब हैरा की तस्की वहीं रह गई। हम मदीने से अल्लाह क्यों आ गए, कल्ब हैरा की तस्की वहीं रह गई। दिल वहीं रह गया या वहीं रह गई, खामोशी दर पे अपनी जबी रह गई। दिल वहीं रह गया या वहीं रह गई, खामोशी दर पे अपनी जबी रह गई। याद आते हैं हमको शाम सहर, वो सकून दिलो जाओ रूह नजर। याद आते हैं हमको शाम सहर, वो सकून दिलो जाओ रूह नजर। ये उन्हीं का करम है, उन्हीं की अता, ये उन्हीं का करम है, उन्हीं की अता। एक कैफियत दिल नशी रह गई, दिल वहीं रह गया या वहीं रह गई, खामोशी दर पे अपनी जबी रह गई। अल्लाह अल्लाह वहाँ का सुजूद कायम, अल्लाह अल्लाह वहाँ का दुरूद और सलाम, अल्लाह अल्लाह वहाँ का सुजूद कायम, अल्लाह अल्लाह वहाँ का
درود و سلام اللہ اللہ وہاں کا وہ کیف دوام اللہ اللہ وہاں کا وہ کیف دوام وہ صلاۃ سکو آفری رہ گئی دل وہیں رہ گیا جان وہیں رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی جس جگہ سجدہ ریزی کی لذت ملی جس جگہ ہر قدم میں ان کی رحمت ملی جس جگہ سجدہ ریزی کی لذت ملی جس جگہ ہر قدم میں ان کی رحمت ملی جس جگہ نور رہتا ہے شام و سحر جس جگہ نور رہتا ہے شام و سحر وہ فلک رہ گیا وہ زمین رہ گئی دل وہیں رہ گیا جان وہیں رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے قلب حیرا کی تس کی جبی رہ گئی زندگانی وہیں کاش ہوتی بسر کاش بیزان آتے نہ ہم لوٹ کر زندگانی وہیں کاش ہوتی بسر کاش بیزان آتے نہ ہم لوٹ کر اور پوری ہوئی ہر تمنا مگر اور پوری ہوئی ہر تمنا مگر یہ تمنائے قلب خزی رہ گئی دل وہیں رہ گیا جان وہیں رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے قلب حیرا کی تس کی وہیں رہ گئی دل وہیں رہ گیا جان وہیں رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی
السلام علیکم.